बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज आपके साथ शेयर करेंगे कि पेंशन इंक्रीज़ 2023 जो वफाकी मुलाजमीन और पंजाब के अलावा बाकी दीगर सूबों में 17.5% के हिसाब से ग्रांट की जा रही है, उसकी वर्किंग नेट पेंशन जो इब्तदाई तौर पर हुई थी उस पर होगी या उसके बाद मिलने वाले पेंशन में इजाफा जात को इसमें जमा करके इसकी वर्किंग होगी। पिछले सालों में तो यही था कि जब पेंशन किसी को ग्रांट होती है उस पेंशन को जो भी इंक्रीजेस उस पेंशन के साथ वर्कआउट होके मिलनी है। इब्तदाई नेट पेंशन में पहली इंक्रीज़ जमा होगी और उसके बाद दूसरी इंक्रीज़ दोनों के मजमूए पर वर्कआउट होगी और इसी तरह अगली इंक्रीज़ जो है वो तीनों के मजमूए पर और सो ऑन आखिर पे जाके जो भी इंक्रीज़ लगनी है वो पिछले साल का तमाम इजाफा जात में जो पेंशन मंथली पेंशन जो इब्तदाई तौर पर हुई थी। ये आपके सामने एक अक्स है एक पेंशन स्लिप का, रिटायर्ड सरकारी मुलाजम की पेंशन स्लिप का एक्स है। ये मुलाजम आप देख रहे हैं कि रिटायरमेंट डेट इनकी 6/2022 है। ऊपर वाले पोर्शन में मंथली पेंशन है और उसके बाद पेंशन इंक्रीजेज हैं, उसके बाद मेडिकल अलाउंस हैं दोनों, और ये टोटल पेंशन जो उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र हुई है वो लिखी हुई है। उसके बाद हम नीचे देखते हैं डिटेल ऑफ पेंशन इंक्रीजेस की। तो पहली इंक्रीज इसमें शामिल की गई थी 2011। ये 2011 वाली जो है ये 19,151 रुपये पे 15% थी और 2015 वाली 7.5%, इसमें 19,151 और 2872 को जमा करके उस पे वर्कआउट की गई थी। और इसी तरह नेक्स्ट जो है वो पिछले जो पेंशन है प्लस इंक्रीज उसको जमा करके उस पर वर्कआउट की गई थी। अब नाज़रीन, डाउट इसमें इसलिए आया है, बजट तकरीर में तो वज़ीर ख़ज़ाना साहब ने जो कुछ फरमाया उसकी रोशनी में जो बात समझ आती है वो ये है कि पेंशन में जो इजाफा जात हैं, जैसे उन्होंने कहा जी 17.5% इजाफा दिया जाएगा, और साथ ही उन्होंने कहा कि उनका एक सिस्टम है कि वो उसमें टैक्सेस जमा होते रहते हैं। वो टैक्सेस कह गए, जबकि उसमें यह था कि इंक्रीज उसमें जमा होकर चलती हैं। और उनका कहने का मतलब ये था कि जो तनख्वाहदार तबका है उसकी तो जो बेसिक पे है उस पर इंक्रीज मिलेगी 35% या 30%, और जो पेंशनर्स हैं उनके जो साबका इंक्रीज उसमें जमा होती हैं, लिहाजा उनका जो पेंशन बढ़ाने का ऐलान है वो 17.5% किया गया है कि जो उससे हाफ है। अब उन्होंने जो बजट पर इख्तितामी तकरीर की है, यानी कि बजट की बहस समेटते हुए कहा है पेंशन में बहुत सारी इस्लाहात का ऐलान किया है कि ये इस्लाहात मुतारफ़ कराई जा रही हैं। उसमें एक जो अहम बात है वो ये है कि आइंदा से जो इंक्रीज़ लगेंगी उनका अकामुलेटेड इफेक्ट नहीं होगा, कि वो यानी कि पिछली इंक्रीज़ें शामिल करके उसमें अगली इंक्रीज़ वर्कआउट नहीं होगी, बल्कि जो इब्तदाई नेट पेंशन होगी। इब्तदाई नेट पेंशन से मुराद इसमें देख लें आप कि ये जो लिखा हुआ है मंथली पेंशन सिर्फ 19,151 रुपये, इसी पे सारी इंक्रीज़ लगेंगी। तो इसी से पे इंक्रीज़ लगेंगी तो वो बहुत मतलब कि पेंशनर्स के लिए तो नुकसान ही होगा। अभी हम इस पर बहस करेंगे कि अगर ये मौजूदा इंक्रीज सिर्फ मंथली पेंशन पर वर्कआउट होती है तो कितने पैसे मिलेंगे, और अगर वो इन इंक्रीज़ को शामिल करके पिछली यानी इंक्रीज़ को शामिल करके मिलती है तो फिर कितनी रकम मिलेगी इजाफा की। और पहली सूरत में अगर ये इजाफा जात इसमें जमा नहीं किए जाते तो गवर्नमेंट सर्वेंट्स को कितना नुकसान होगा। तो इसमें हम बाद में चलते हैं। पहले आपको मैं 2 शार्ट्स सुनवा दूँ वज़ीर ख़ज़ाना साहब के। पहला शार्ट है कि जब उन्होंने बजट तकरीर की थी कौमी असम्बली में
اس میں پینشن والا پورشن ہے، اور دوسرا 60 جو ہے یہ جو ابھی حال ہی میں انہوں نے بجٹ کنکلوڈنگ سپیچ کی ہے، اس میں انہوں نے اس بارے میں کیا فرمایا، اس کے بعد پھر ہم نیکسٹ ڈسکس کرتے ہیں۔ ڈسکشن ڈیبیٹ کے بعد اور مالی مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے جتنے ہمیں چیلنجز ہیں اس کے باوجود، کیونکہ جو سرکاری پینشن ہے، یہ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی جو اضافہ ہوا ہے، یہ ٹیکسیبل میں ان کو ایڈ ہوتے ہیں، یعنی یہ ریگولر ان کا پروسیس ہوتا ہے۔ سرکاری پینشن کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں ہو، وہ کلین جو اگر 100 روپے مل رہی ہے، آپ اگر 17% کہیں گے تو ان کو 117 ملنا شروع ہو جائے۔ وہ تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے لیکن مہنگائی کو سامنے رکھتے ہوئے ان کی مدد کے لیے 17.5% سرکاری پینشن میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ پینشن کی کمپیوٹیشن کے وقت ایڈ ہاک پینشن الاؤنس کو کمپاؤنڈنگ کے بغیر نیٹ پینشن میں شامل کیا جائے، یہ دوسرا ریفارم ہے، اس کی اشد ضرورت ہے۔ ناظرین، اسی پینشنر کی پینشن پر ہم نے جو آئی پی 2023 والا 17.5% اضافہ ہے، اس کو دونوں طریقوں سے ورک آؤٹ کر کے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اس میں پہلا طریقہ یہ ہے کہ جو سابقہ جس طرح چل رہا ہے کہ منتھلی پینشن میں پینشن انکریزز جمع کر کے یہ 19,151 اور 24,698 کو جمع کیا تو یہ ٹوٹل بن گیا 43,849۔ اس پر 17.5% ورک آؤٹ کیا تو وہ بنا 7,674۔ اب اگر ہم دوسری صورت میں لیتے ہیں کہ نیٹ پینشن، یعنی نیٹ پینشن ہے 19,151، اس پر ہم 17.5% ورک آؤٹ کرتے ہیں، وہ بنتا ہے 3,351۔ اس صورت میں جو لاس نکلتا ہے وہ ہے جی کہ 7,674 مائنس 3,351، وہ آ گیا 4,323۔ اگر اس طرح اس کو فالو کیا گیا، یعنی اصل تو پتہ چلے گا جب گورنمنٹ لیٹر جاری ہوگا، یہ جولائی کے پہلے ہفتے میں 1, 2, 3 کو لیٹر جاری عام طور پہ ہو جاتے ہیں، تو انکریز ان پینشن کا جب لیٹر جاری ہوگا تو اصل میں وضاحت تو اس میں ہوگی، لیکن اب یہ ایک ڈاؤٹ کریٹ ہو گیا ہے، اس لیے ہم نے کہا جی کہ آپ کے سامنے اس کو واضح کر دیں۔ اس حوالے سے یہ اگر ہم دیکھتے ہیں، اگر دوسری صورت میں پینشن جو ہے نیٹ پینشن پر اضافہ ورک آؤٹ ہوتا ہے تو وہ تو آدھے سے بھی کم بنتا ہے، یعنی اگر جو لاس ہے وہ 4,000 ہے، جو بنتا ہے وہ 3,000 ہے، آدھے سے کم ہوا جی۔ یہ ہے کہ گورنمنٹ کہہ کے بھی مکر جاتی ہے کہ پہلے کہا تھا کہ بجٹ میں کہ ان کے جو وہ الاؤنسز وغیرہ ہیں وہ جمع ہوتے رہتے ہیں جی، وہ اس طرح چلتے ہیں، اب یہ کہہ دیا ہے کہ یہ جو اکامولیٹو افیکٹ ہے کمپوزیشن آف پینشن جو ہے اس کو وہ ختم کیا جا رہا ہے، اور آئندہ سے میرا خیال ہے کہ یہ انکریزز جو ہیں وہ نیٹ پینشن پر لگا کریں گے۔ ہو سکتا ہے کہ اس دفعہ یہ کمپوزنگ پر ہی دے دیں، کمپوزٹ پر ہی دے دیں، کہ جو پچھلی پینشن پلس اضافے، اللہ تعالیٰ ہمارے سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کے لیے تھوڑا انفارمیٹو ہوگی، تھوڑا پریشانی کا بھی باعث ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی سامان میں رکھے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔